अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। बड़ी खबर ऑब्वियसली तहरीक इंसाफ ने ग्रैंड अलायंस बना दिया है और ये एक मैसिव पॉलिटिकल अलायंस है। अपोजिशन का सबसे तगड़ा अलायंस अब सामने आया है, जहां पर तहरीक इंसाफ इमरान खान यानी जेल के अंदर होते हुए तकरीबन 8 सियासी जमातों को अपने बैनर के नीचे यानी तहरीक इंसाफ के झंडे के नीचे ये लेकर आ गए हैं और एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन ईद के बाद आप देखेंगे इन पाकिस्तान का कोई गांव देहात मोहल्ला बाजार शहर ऐसा नहीं बचेगा कि जहां पर अवाम नहीं निकलेगी। और ये सिर्फ एक पार्टी नहीं है, ये 8 पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये 8 मुख्तलिफ जगहों से निकलेंगी और पाकिस्तान के अंदर एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन होंगी जो कि आप देखेंगे। लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर सारे ड्रामे जारी हैं और सारी कहानियां जारी हैं, इस दौरान एक खबर बल्कि एक अजियतनाक दास्तान, एक बड़ा काला बदबूदार चेहरा जो खबर आती है, लेकिन उस चेहरे को, उस बदबूदार चेहरे को दबा दिया गया, उस खबर को दबा दिया गया। उस खबर ने मीडिया में उतनी जगह नहीं बनाई, लेकिन वो खबर गुज़श्ता 12 घंटों में दोबारा से उमड़ कर बाहर आई है। मैं देख रहा था शाहजेब खानजादा साहब ने अपने प्रोग्राम में उसके ऊपर चंक किया है, फिर मोहम्मद मालिक साहब ने तकरीबन 14 से 15 मिनट का इसके ऊपर चंक किया है। खबर यह है कि पंजाब के अंदर, चूंकि पंजाब की मरियम और नवाज शरीफ साहबा की टिकटॉक हुकूमत है, वो सखियां सहेलियां, आपने देखा होगा कि कभी किसी राइडर को रोक लेती हैं, कभी किसी बच्चे को रोक लेती हैं, तो वो जिस तरह से हुकूमत चल रही है। लेकिन पंजाब के अंदर एक मौलवी एक 14 साल बच्चे के साथ मुंह काला करते हुए पकड़ा गया है। अब नंगा मौलवी पकड़ा गया, उसके बाद मौलवी ने हथियार भी निकाले, मौलवी ने गन भी तानी और मौलवी वहां से भाग गया। अब मौलवी जब वहां से भागा, गिरफ्तार होता है, लेकिन उसके बाद तमाम तर मौलवी बाकी साथ इकट्ठे हो जाते हैं और उस मौलवी को बचाते हैं। ना सिर्फ उस मौलवी को बचाते हैं, बल्कि उनका वालिद प्रेशर में आकर, दबाव में आकर ये कहता है कि मैं अल्लाह की रजा के लिए माफ कर रहा हूं। यानी ये मुल्क किसी और वजह से डूबा ना डूबा, लेकिन ये जो झूठी कस्में अल्लाह और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाती, इस वजह से ये मुल्क जरूर जाएगा। यानी हर वो 2 नंबर काम, हर वो काम जिसके अंदर प्रेशर, धौंस, धमकी शामिल होती है, उसमें ये जनाब कहते हैं जी अल्लाह की वजह से हमने ये कर दिया, हमने इस वजह से छोड़ दिया। और बहुत सारे ऐसे लोग जो बड़े बड़े उहदों के ऊपर बैठे हुए हैं, साफ पता चल रहा है झूठ फ्रॉड कर रहे हैं, लेकिन जो कुरानी आयात सुनाना शुरू कर देते हैं, तो ये जो कर रहे हैं, इसकी वजह से ये मुल्क यकीनी तौर पर यकीन माने डूबेगा। क्योंकि इस तरह की हरकतें और फिर मुकद्दस औराक, मुकद्दस किताबें, मुकद्दस शख्सियात का हवाला देते हुए करना बड़ी खौफनाक चीज लगती है। अब ये जनाब जो मौलवी हैं, ये मौलवी अबू बकर मौविया है। ये पंजाब के अंदर इन्होंने एक 14 साल बच्चे, अब जो इनके वालिद ने एफआईआर पहले दर्ज करवाई है, वो सिर्फ उसकी चंद एक नुकात आपके सामने रख देते हैं। वालिद ये कहते हैं कि मैंने अपने बच्चे को मदरसे में छोड़ा हुआ था, लेकिन बच्चा घर वापस नहीं आया। मैं बच्चे को ढूंढता हुआ गया, तो मदरसे के साथ वाला एक घर था, यानी मदरसा नहीं, मदरसे के साथ वाला घर था। उस घर से बच्चे के रोने की आवाजें आई। मैं जब उस घर के अंदर गया, दरवाजा खोलकर, तो अंदर देखा कि जो मौलवी माविया है, यानी ये अबू बकर माविया है, मौलवी कहे हैं, दरिंदे कहे, ये दरिंदे हैं। यानी यकीन माने कि ये एक ऐसी ज़हनियत है पाकिस्तान के अंदर, बहुत जरूरी है कि इनका कोई इलाज किया जाए, इनकी डेस्परेशन का कोई ना कोई हल निकाला जाए। उसके बगैर ये मुआशरा आगे नहीं बढ़ेगा। ये बड़ी ज्यादती करते हैं बच्चों के साथ, और ये सिर्फ कोई एक वाकया नहीं है, बल्कि साहिल की रिपोर्ट है कि गुज़श्ता 1 साल में पाकिस्तान में 4000 बच्चों को, बच्चों से मुराद ये है कि मेल बच्चों को, बच्चियों को नहीं, बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाया गया है। लार्जली जो डिस्कस हुए वो मौलवियों ने ये सारी कार्रवाई डाली। अब ये जो जनाब हैं मौलवी अबू बकर साहब, वो कहते हैं कि जनाब ये मैं जब कमरे में दाखिल हुआ, वालिद साहब कहते हैं, तो आगे देखा कि मौलवी नंगा है। मौलवी नंगा है, यानी बादशाह पाकिस्तान के अंदर नंगा है और मौलवी वहां पर नंगा है। वो कहते हैं हमें देखते हुए मौलवी घबरा गया और बच्चा ज़ाहिर वहां पर रो रहा है बेचारा, उसके साथ भी मौलवी साहब अब उसकी तौहीन कर रहे थे। तो मौलवी ने हथियार उठा लिए, हमारे ऊपर गन तान ली और मौलवी वहां से भाग गया। अब उसके बाद एक वीडियो आती है जहां पर मौलवी गिरफ्तार हुआ, तो वहां पर जो पुलिस वाले हैं वो उन्हें मौलवी साहब को खड़े होकर ये कहते हैं, साहब माजरत के साथ मौलवी को खड़े होकर ये कहते हैं कि जनाब आपके ऊपर हम उलमाए कराम से फतवे दिलवाएंगे, आपके ऊपर हम फतवे दिलवाएंगे और आपको इस तरह से जाने नहीं देंगे। अब उसके बाद क्या होता है कि जनाब ये अलामा इब्तिसाम ज़हीर साहब हैं, ये मजहब स्कॉलर हैं, ये और बाकी मौलवी सारे जाकर पहुंचते हैं उस जगह पर, और वहां पर जाकर ये उसके वालिद को और सारा एक माहौल क्रिएट कर देते हैं। और उसके बाद अचानक से वो वालिद जाकर एक केस ही माफ कर देता है और पीछे हट जाता है। वालिद का जो बयान आया है, उनका ये कहना है कि मुझे उलमा ने समझाया है और मैं अल्लाह की रजा के लिए उन्हें माफ कर रहा हूं। अब इब्तिसाम साहब ये कह रहे हैं कि जनाब उस बच्चे के साथ कोई ज्यादती हुई नहीं है, मौलवी नंगा था ही नहीं। और जनाब मौलवी के हवाले से स्टेटमेंट आई कि जी असल में मैं पाँव दबवा रहा था। खातून भी आती है, वो कहती है जनाब मौलवी का पाँव दबा रहा था। अब समझ से बाहर है कि मौलवी नंगे होकर कौन से पाँव दबा रहा था और किस तरह के पाँव मौलवी दबा रहा था, और ये मुआशरा किधर सोया हुआ है। यानी कम अज कम ये इंतहा है, ये एक कलेक्टिव मसला ही, कोई सियासी मसला नहीं है, ये हमारे बच्चों का मसला है और ये पंजाब के अंदर हो रहा है। और ये एक लंबी इसकी तारीख है जो पंजाब के अंदर हो रहा है। मरियम नवाज शरीफ साहबा को कम से कम देखना चाहिए, सोचना चाहिए। यानी उनसे कम से कम ये तो तवक्को की जा सकती है कि जनाब इसके ऊपर टिकटॉक वीडियो बना दें, उस मौलवी के खिलाफ कोई इलाज होता, या फिर ये भी पूछा जाता कि जनाब ये किस तरह से बाकी मौलवी वहां पर जाकर पहुंच गए और उन्होंने किस तरह से वालिद को प्रेशर डाला, दबाव डाला और वालिद पीछे हट गया। यानी एफआईआर या तो मौलवी ने उस बच्चे के वालिद ने एफआईआर जो करवाई है, एफआईआर में कह रहा नंगा मौलवी मैंने देखा, बच्चे के साथ मुंह काला कर रहा था,
اور گن تانی بھاگ گیا. اب وہ کرے میں اللہ کی رضا کے لیے معاف کر رہا ہوں, تو یا تو مولوی جھوٹا ہے یا اس کا والد جھوٹا ہے. ایف آئی آر کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کیس رجسٹرڈ کروا دیا ہے, اب آپ سرکاری تحویل میں آگے, ریاست کے سامنے آگے, لہذا ریاست کو یہ معاملہ ڈیسائیڈ کرنا ہے. تو اب ایسے نہیں ہو سکتا کہ جناب یہ اس طرح سے دفع کر دیا جائے. اب سوالات یہ بھی اٹھا رہے ہیں, محمد مالک صاحب نے اٹھایا ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب اگر مولوی پاؤں دبا رہا تھا تو مولوی مدرسے میں دباتا, مولوی اس بچے کو لے کر دوسرے گھر میں کیوں گیا, یعنی تیسرے گھر میں مولوی کیوں جا رہا ہے پاؤں دبانے کے لیے. پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ جناب اس مولوی کے لیے باقی مولوی سارے کیوں پہنچے. تو محمد مالک صاحب کا باقاعدہ ایسی اسٹیٹمنٹ ہے اپنے شو میں, انہوں نے کہا کہ جب ہم نے یہ مولوی ابو بکر معاویہ کے بارے میں تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ یہ اہل تشیع کے خلاف بڑی تگڑی تقریریں کرتا ہے اور بڑا کھل کر بولتا ہے, یعنی پھیپھڑے اور گلے پھاڑ کر بولتا ہے. تو اس لیے مولوی سارے پہنچے کہ ہمارا ایک تقریر کرنے والا اور بڑی تیش میں آ کر, غصے میں آ کر تقریر کرتا ہے, پھیپھڑے گلے پھاڑ دیتا ہے, لہذا اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے, اسے ہم نے بچانا ہے. اور پھر یہ بھی محسوس کیا گیا کہ جناب اگر اس کے خلاف کارروائی ہوئی تو یہ ایک آغاز ہوگا اور اس کے بعد مولوی کوئی نہیں بچے گا. اس کے اوپر نہ تو مذہب اسکالرز بولے, نہ تو پاکستان کے صحافی اس طرح سے بولے, لیکن میڈیا بات کر رہا ہے, نہ تو وہ بچوں کو پروٹیکٹ کرنے والے انسانی حقوق کے علمبردار بہت سارے پاکستان کے اندر جو لیبرلز ہیں, سرخے ہیں, کوئی بھی بات نہیں کر رہا. یہ بڑا ظلم ہے. لیکن مولویوں نے جس طرح سے اس مولوی کو بچایا ہے, یہ درندگی ہے جو کہ ایکسپوز بھی ہونی چاہیے اور اس کے خلاف سخت ترین کارروائی بھی ہونی چاہیے اور اس کا حل بھی نکالنا چاہیے. یہ بچے بڑے معصوم ہیں, یہ کلیاں ہیں, یہ ہمارے پھول ہیں, یہ ہماری نسل ہے, ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہا ہے. تو یہ تو ان کے والد ہیں جو بولے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے, اور کتنے بچوں کے ساتھ یہ مولوی کر گیا ہوگا پتہ نہیں کیا کیا. تو یہ بولے ہیں, لہذا اس چیز کی قدر کرنی چاہیے اور اس معاملے کو ریاست لارجلی دیکھے. یعنی اگر اس چیز سے قاضی صاحب کہیں اور تھوڑا سا نہیں لے سکا, مزید کے اوپر سو موٹو نوٹس لے لیں, 4 بندوں کی دعائیں لے لیں, لیکن اس کے اوپر بھی وہ خاموش ہیں. اب جو ہوا ہے جناب تحریک انصاف کی جانب سے, ایک تو تحریک انصاف نے گرینڈ الائنس بنا دیا ہے. اب گرینڈ الائنس میں جو پہلا مرحلہ ہے اس میں 5 پولیٹیکل پارٹیز تحریک انصاف کے ساتھ شامل ہوئی ہیں, لیکن دوسرے مرحلے میں 8 پولیٹیکل پارٹیز, یعنی تو ٹوٹل 8 سے 9 پولیٹیکل پارٹیز ہوں گی جو پاکستان بھر کے اندر مہم چلائیں گی, کیمپین چلائیں گی. اور ان کا جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, الیکشن سٹولن, الیکشن دھاندلی زیادہ ہے. پاکستان کے اندر جو حکومت بنائے گی یہ جعلی حکومت ہے, یہ فارم 47 کی حکومت ہے اور یہ ملک نہیں چلا سکتی. تو بڑا کلیئر کٹ یہ تحریک پاکستان کے اندر شروع ہونے والی ہے. ایک ایسے ٹائم میں تحریک شروع ہونے والی ہے کہ وکلا آلریڈی بھی بکھرے ہوئے, وکلا کے دستخط آپ نے دیکھے تقریباً 400 سے زیادہ دستخط ہو گئے, جنہوں نے جناب کہا ہے کہ 100 موٹر نوٹس لیں. جناب یہ جو ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فاضل ججز کے ساتھ, وکلا الگ سے بکھرے ہوئے ہیں. پاکستان کی عوام مہنگائی میں پس گئی ہے, لوگوں کے لیے جہنم اس ملک کو بنا دیا گیا. پیٹرول مزید 10 روپے بڑھا ہے, 290 روپے 1 لیٹر پیٹرول آتا ہے. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں گے پاکستان کے اندر ایک مرغی کا انڈا اس وقت 25 سے 30 روپے کا ملتا ہے. جہنم اس ملک کو لوگوں کے لیے بنا دیا گیا, عذاب بنا لیا گیا ہے. لوگ چیخ رہے ہیں, یقین مانے اپنے بچوں کی بالیاں بیچ رہے ہیں. بات اس سے بھی آگے نکل گئی ہے, بلکہ بہت سارے لوگ اپنے گھروں کو سحری اور افطاری کے وقت نہیں جاتی کہ ہم بچوں کو منہ کیا دکھائیں. بہت سارے لوگ باقاعدہ فیملیز یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو سحری کے وقت اٹھاتے نہیں ہیں کہ اگر انہوں نے روزہ رکھ لیا تو افطاری میں ہم انہیں دیں گے کیا, افطاری میں شرمندہ ہوتے ہیں کہ بچوں کو دیں گے کیا, لہذا سحری کے وقت انہیں اٹھاتے نہیں ہیں کہ وہ 2 روٹیاں نہ مانگ جائے افطاری کے وقت. تو اتنے زیادہ مشکل میں لوگ گزار رہے ہیں, یعنی یقین مانے روٹی کھانے کو نہیں ہے اس ملک میں. بڑا عذاب ہے. آپ کسی بھی ایون اسلام آباد کی سڑکوں پر آپ گھومیں, ہر سڑک کے کنارے آپ کو ایک داستان ملے گی. بندے بیٹھے ہوئے, ان کے چہرے آپ دیکھیں, وہ نظریں جھکائے ہوئے بیٹھے ہوئے, نظریں جھکائے ہوئے. پاکستان کا وہ شہری بیٹھا ہوا ہے جسے اس سے پہلے آپ نے اس طرح سے بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا تھا. اور جب آپ انہیں پیسے دیتے تو یقین مانے وہ نظریں جھکا کر لیتے ہیں کیونکہ شرمندہ ہوتے ہیں, سفید پوشی ختم ہوگی. تو ایک طرف اس حکومت نے جو عذاب اس ملک کے اندر مسلط کیا ہوا, پاکستان کی مڈل کلاس برباد ہو کر رہ گئی ہے. وہ لوگ بکھرے ہوئے ہیں, وکلا سڑکوں کے اوپر ہیں, اساتذہ کرام یہی محسوس کر رہے ہیں, سول سوسائٹی ری ایکشن دے رہی ہے. اور اس کے بعد جب یہ تحریک شروع ہوگی تو یہ کاؤنٹ ڈاؤن آلموسٹ سٹارٹ ہو گیا شہباز شریف کی حکومت کا, جو کہ اب نہیں چل سکتا, کسی بھی طور پر نہیں چل سکتا, کیونکہ آپ ٹک ٹاک کے اوپر یا یوٹیوب کے اوپر سروائیو نہیں کر سکتے. آپ نے کچھ کر کے دکھانا ہوتا ہے اور اس کے لیے کریڈیبلٹی ہونی چاہیے, جو کہ کریڈیبلٹی نہیں ہے. اب آپ اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ پاکستان کے ایوان بالا میں, سینٹ میں, سینٹ جو کہ کسی بھی ڈیموکریٹک ریاست کا جو کہ دو ایوانی مکرانہ ہوتا ہے, اس کے اندر جو اپر ہاؤس ہے دیٹ سینٹ اصل میں کسی بھی لیجسلیچرز انہیں بولتے ہیں, کسی بھی معاشرے کے انٹلیکچوئلز ہوتے ہیں, ذہین ترین لوگ, پڑھے لکھے ترین لوگ وہاں پر پہنچتے ہیں. اب 4 اہم ترین سینیٹرز ہیں جو سینٹ کے اندر پہنچ رہے ہیں. اب یہ 6 سالوں کے لیے آئے ہیں, ان کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے کہ یہ کہاں سے ہے. حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو 4 سینٹ کے اندر پہنچے یہ طاقتور حلقوں کی طرف سے, اور یہ طاقتور حلقوں کی نمائندگی کریں گے, یعنی پارلیمنٹ کے اندر طاقتور حلقوں کی نمائندگی ہوگی. اب یہ کون لوگ ہیں؟ انوار اللہ کاکڑ, نگران وزیر اعظم, ان کے دور میں بدترین انسانی حقوق کی پامالیاں ہوتی ہیں. محسن نقوی, جنہوں نے پنجاب میں کوئی گھر نہیں چھوڑا جہاں پر پولیس گھر کے اندر نہیں گھسی, جہاں پر گھر کی خواتین کو نہیں گھسیٹا گیا. اس کے بعد محمد اورنگزیب, جنہیں نیشنلٹی پاکستان میں بلا کر دی گئی. فیصل واوڈا. اب دلچسپ بات یہ ہے کہ فیصل واوڈا کو ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی نے ووٹ دیا ہے, ان دونوں نے مل کر اسے سینیٹر بنایا ہے. اب فیصل واوڈا آپ جانتے ہیں مریم صاحبہ کو بزدار 2 کہتے ہیں. دوسری طرف جو محسن نقوی صاحب ہیں, انہیں
IPP, PMLN इन सब ने मिलकर और अनवालू और काकड़ और इन सबको मिलाकर वोट दिया है। अब नून लीग ये महसूस कर रही है कि जनाब फैसल बावड़ा को जिस तरह से पीपल्स पार्टी बैक कर लेकर आई है, हाँक कर लेकर आई है, इसका मतलब यह है कि पीपल्स पार्टी कहीं हमारी पीठ में छुरा ना घोंपे। लेकिन सवाल हम तरीन ये भी पता होता है कि ये चार लोग किस तरह से ऐवान बाला सेनेट के अंदर पहुंचे, जहां पर अवामी रिप्रेजेंटेटिव्स होने चाहिए, जहां पर वो लोग होने चाहिए जो मुआशरे का ज़हीन तरीन चेहरा होते हैं। लेकिन ये चार लोग सेनेट के अंदर पहुंचा दिए। दिस इज हाउ पाकिस्तान के अंदर मामला और पॉलिटिकल मामला और पाकिस्तान की जो असेंबली है उसको चलाया जाएगा। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।